रट बेवन बस ये क्या बया बस कमई की में खाद काश करे छै न करें काश करी नाद निशम त्रावई मेज परखम करनमच अजके पे ये खाद बकार आसे तीच खाद त्राव जमीनस हाँ काशकार बाय पन्नी मेथ्सून टेस्ट अन्नाव पन्नी जिलस मज नजदीकी सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी मज करनवित तो मुकवी आंसरन नमी तो कुलियन हंस तरक्की वचित रलाव जरूरत मुताबिक मुकवी आंसर तो आ यन सल्फर जिंक तो बोरोन ही मुकवी आंसर नजरअंदाज गसन खाद तो ऑर्गेनिक खाद मुनासिब तरीकस में इस्तेमाल करने से बनायो जमीन जरखेज पैदावारियत बढ़ायो लागत करियो कम तो मुल्क विदेशी जर मुबादल बचावनस में करियो मदद तो आ तिमन खादन दियो तरजी यम कम रफ्तार नाइट्रोजन फराहम करान छ मिसाले यूरिया यत नीम रलाय से तो करियो वथरन पेट यूरियो छिड़काव ए वाह तुझे बेशक समझदार बनियो मत मजीद जानकारी खतर करियो डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर अफसरस या किसान कॉल सेंटर से रब्ता कायम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोग्राम कृषि दर्शन तो बहुत तुहद मेज़बान हाजिर खिदमत तहे दिल सान तुहद खुशामदीद करान अजकिस प्रोग्रामस मज। दोस्तों यथ कन पता जन हफ्त वनकस अंद वात आज 23 तो यह खसूसी हफ्त अत नाव दिन आमुत सेवा में 6 वर्ष यानी मरकजी सरकार तरफ यम तन वरियन मज मुख्तलिफ स्कीम दरदस्त निनाई सनिस जमींदार सज बजाई खतर तिमन पे त्रो अख नजर बे वुचो कोता फायदे सनिस जमींदारस ग्रास रूट लेवल पे गोमुत अस वुच अत दौरान आय हाईलाइट करने मुख्तलिफ स्कीम मसलन KCC किसान क्रेडिट कार्ड PM योजना या PM सिंचाई योजना या फसल बीमा योजना खासकर कर बह यथ मज जिक्र कि तुझ पत ज्यादा पहन मेव वपदावान आम तौर वो पतमन वरियन मज प्रॉब्लम गसान कि यह जन सोन मेव यह खसूसियन मंडियन मज गसान ये ना जान कीमत रोजान कह बल्कि दरमियान दारी ज्यादा गसान अमि गर्ज खतर आव यमनी स्कीमन मज अहम स्कीम दरदस निन यथ ई मार्केटिंग वनान तो ब्याक स्कीम नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट यानी नेम या मिनिमम सपोर्ट प्राइस गर्ज यह जन जमींदार सुन माल चाहे सह मेव या बाकी फसलन हज पैदावार अत गोस जान कीमत अमिस यून अमिक नतीजे द्राय यह अस वुच कि यह येतुक वनकस ूंट येतुक मेव यह गसान हिंदुस्तान कुन त मंडी मज तो यह जन सोन ये सेलर यह जन बाग वोल यह जन ठेकेदार सह हेकि ये पे पनुन मेव कनित कंस त बापरिस अत दरमियान दारी मज सो गई वारियस हदस तान कम तो अस उम्मीद कि तुम यम जन वनकस प्रोग्राम वुचान अगर तुह नश मेव या बाकी कह फसल तुह कनुन तुम हेको अमि यह स्कीम ई मार्केटिंग अमुक भरपूर फायदे तुलित तो मुस्तफीद सपदित चूँकि तुझे पत गर्ज गायत यह आसान सोन जमींदार यह गि पापर जा बन तिकाज अगर पन्नस मुल्कस पे नजर त्रो तकरीबन 61 करोड़ ये इंसान यम जन जमींदारी सत वाबस्त इसलिए गि तीस कालस मुल्क कर तरक्की कह यीस कालस सन जमींदार तरक्की करान यह कत नजर तल थत कोर मरकजी सरकारन यम मुख्तलिफ स्कीम ये रज बहरहाल तुझे पत जमींदारी लर लोर ये मुख्तलिफ मुंसलिक यम जन कार तम करान मे पे कार याद बड़ प्रोन कार किरम कशी 100 वरी खुद ज्यादा कार ये लॉकट पन्नस लॉकचारस मज मे याद कि गामस मज करान 10 घर 20 घर अत किरम कशी सत पे यून दारमदार आसान अमी थ्रू आन कह पोस मिलान अत कैश क्रॉप वनान पत वरियस खतर सामान इमवे पोसों नश अनान युस जन किरम कशी पे मिलान मजीद क्या अहमियत इफादियत अत कारस वल त्रो अथ मौजूस पे अख नजर प्रोग्राम किस यथ सेगमेंटस मज कशीर हिंजे वादी मन पत वत पे किरम कशी हुंद कार चलान वोतमुत तो यिथ पाट येतिक लूक प्राने वक्त पे रेशम सन्नत कुन माइल ईसमत दपान रेशम सन्नत चीनस मज थन पेमज तो कशीर चीन च हमसायगी मज आसन किन रोज यह सन्नत ये काड़ कड़ान तो आज सन रियासत मुल्क चन तिमन रियासतन मज गंजरावन ये यसल पट रेशम वपदावन किरम कशी तिस सन्नत यथ ज्यादा मेहनत करन पेवान अमा पोज अमि सन्नत किन सरसी रियासत तो रियासत किन लूकन बिलखसूस सेद स्योद या वर्ग पट फायदे मिलान किरम कशी बापत अकिस कुमलिस मुख्तलिफ एहतियाती तदाबीर पान पेवान अत सिलसिलस मज इब्रेशिम महकमक माहिर तिमन विज रहनुमाई करान रोजान
تُلہٕ یُس پٲٹھۍ کیٚمٮ۪ن ہٕنٛدۍ پھانٛپھلن باپتھ ضروٗری چھُ گژھِ تازٕ تہٕ سرسبز آسُن تہٕ اتھ گژھِ نہٕ کانٛہہ تہِ بٮ۪مٲرۍ لٔجمٕژ آسٕنۍ. محکمہٕ ابرشم چھُ ماے کِس گۄڈٕنِکِس ہفتس منٛز کِرم کٔشی ہُنٛد بیول نشوٗنما باپتھ انکیوبیٹرس منٛز تھاوان یتھ منٛز اتھ 10 دۄہ لگان چھِ. اتھ منٛز چھُ اتھ اکھ خاص درجہ حرارت تھاونہٕ یِوان. پتہٕ چھُ محکمہٕ اتھ 2 نیندرن تام پننٮ۪ن بڑٮ۪ن منٛز تھاوان. تمہِ پتہٕ چھُ محکمُک عملہٕ کِرم کشن ہُنٛد گرٕ گژھان تہٕ چھُ تتھ کمرس 3 لٹہِ دوا پٲشی کران ییٚتہِ پٲٹھۍ کیٚمۍ رچھنہٕ یِوان چھِ. دوا پٲشی چھےٚ کِرم کشی ہٕنٛز کامیٲبی ہُنٛد بوٚڑ وجہ ییٚمہِ سۭتۍ کِرم کشن واریاہ فٲیدٕ چھُ میلان. پٲٹھۍ کیٚمۍ وٲلِس کمرس گژھن روشن دان یلہٕ آسٕنۍ یُتھ ہوا اورٕ یورٕ پکہِ. بیٚیہِ گژھن تِم فریم بدلان روزٕنۍ یِمن منٛز کیٚمۍ چھِ آسان. کِرم کشی چھےٚ صرف 20 دۄہن سٮ۪ٹھاہ محنت کرٕنۍ پیٚوان یتھ دوران اتھ لگاتار نگرٲنی کرٕنۍ چھِ پیٚوان. کیٚمٮ۪ن نہ گژھِ زیادٕ تاپھ تہٕ نہ گژھِ زیادٕ شُہُل آسُن. کمرس منٛز گژھِ 25 ڈگری گرم آسُن. تُلہٕ پن گژھِ صاف تہٕ تازٕ آسُن تہٕ اتھ پٮ۪ٹھ گژھِ نہٕ ناصٲفی آسٕنۍ. دۄہس گژھِ کیٚمٮ۪ن 4 لٹہِ صبحن، پیشنس، دِگرس، شامس کیٚمٮ۪ن تازٕ پن تراونہٕ یُن. ہوٚکھ پن چھُ گاسس برابر آسان ییٚمہِ کِنۍ پٲداوار کم چھُ گژھان تِکیازِ کیٚمۍ چھِ لٲرۍ گژھان. ساینسی طٔریٖقہٕ کِرم کشی کرنہٕ سۭتۍ چھِ 65 پٮ۪ٹھ 70 کلو گۄژٕ پٲداوار حٲصِل سپدان. کِرم کشی باپتھ چھِ دلچسپی ہٕنٛز ضروٗرت تہٕ گرُک پرٛٮ۪تھ کانٛہہ نفر ہیٚکہِ اتھ کامہِ منٛز اتھٕ شہلٲوِتھ. دوستو پروگرام कृषि दर्शन जारी गोड पेश तुहंद खतर यह खुसूसी जानकारी वक्फा. भारत सरकार की तरफ से आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत नेशनल एनिमल डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम के सिलसिले में 22 सितंबर से मुंह खुर टीकाकारी प्रोग्राम दस्तयाब है. इस प्रोग्राम के जरिए तमाम चौपायों जैसे गाय, भैंस वगैरह की मुंह खुर बीमारी के खिलाफ मुफ्त टीकाकारी की जाएगी. याद रहे, मुंह खुर बीमारी वबाई सूरत इख्तियार करके किसानों को माली खसारे से दो चार कर सकती है. तेज बुखार, मुंह और खुर में छाले होना, मुंह से लार टपकना, जानवरों का ग़िज़ा न खाना और दूध की पैदावार में बहुत ज्यादा कमी होना इस बीमारी की निशानियां हैं. तमाम डेयरी किसानों से इल्तिजा है कि अपने जानवरों की टैगिंग करा के इस बीमारी से बचाने के लिए मुफ्त टीकाकारी पर मामूल फील्ड में काम करने वाले अमले के साथ भरपूर ताउन करें. याद रहे, टीकाकारी और टैगिंग 22 सितंबर से अगले 2 माह तक जारी रहेगी. जारी करदा लाइव स्टॉक डेवलपमेंट बोर्ड, एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट कश्मीर. नाजरीन वक्फ बोट कत करान रेशम सनतस मुतलिक जित मे अर्ज कोर हतवाद लुक अत सनतस सत वाबस्त तो वनकस पापर जाब आसान. अत सिलसिलस मज हाल महकमे सेरीकल्चरन श्रीनगर किस रेशम खानस मज अकि खसूसी तकरीब हुंद इनकाद करन यथ मज कोकून मार्केटिंग पे जोर दिन आव. अत तकरीबी पे कोर मुख्तलिफ इलाकों पे आमत्यो रेशम यम जन रेशम सनतस सत वाबस्त जमींदार तिमो शिरकत. खासकर अमि दह बंडपोर पे वारिया रेशम गोच पालन वाल योर आमत तो तिमन आय बाज़ाब्त पे जानकारी दिन कि तिम कित कन हेकन जदीद साइंसी तौर तरीकस पे यम गोच बनयित. चूंकि अस वुच अत नेबर पे क्या खरीदार आमद जित तुम पता युस जन रेशम सनत कार अत नेबर पे योर खरीदार यम येती फेस टू फेस बोट कन बिहित अमिस गोच वलिस हेवान यह गोच तथ जान कीमत. खासकर ये बंगाल पे वारिया खरीदार आमत यमो जन ये मार्केटिंग मज हिस्स न्यू. अत मौकस पे डायरेक्टर सेरीकल्चर मंजूर अहमद कादरी साहब यमो जन पन ख्यालात बय पन्न यम जन अत गोच पालन वल यम गोच तैयार करमज तो तिमन वोनुक तुह कित कन हेकियो मयरी गोच बनयित यथ तुह जान कीमत मिले. अस अथ प्रोग्रामस पे लॉकट मॉकट रिपोर्ट तैयार कोर्मुत. वली वुचो यो रिपोर्ट. दोस्तों वनकस डायरेक्टरेट ऑफ सेरीकल्चर तो वनकस ये जन तो गोचा तैयार गम तिहद मार्केट वनकस लोगमुत यह मार्केट क्युत तो क्या अत सत वाबस्त उम्मीद यम जन तो अत सत वाबस्त तो मे सत्य अख दोस्त तुहद इसमें शरीफ क्या पीरजादा शमसुद्दीन शाह. शाह साहब तुम कत पे हो? कोयल मुकाम तहसील आलूसा जिला बांडीपोरा. चूंकि आज ये माल लोगमुत डायरेक्टरेट ऑफ सेरीकल्चरस मज तो क्या उम्मीद तुम वाबस्त बे कोता तुम पन माल योर कत गज तुम हजरत उम्मीद ये रेट सम गवर्नमेंट फिक्स कर
इन मुकम्मल की अकिस कामिलस लायक मगर ताहम से शुक्र गुजार कि आज तुल गवर्नमेंटन कदम रेटन हुन अमिक मशकूर कशी मगर उम्मीद थवान कि अमे अलाव गन अमिच रेट ताकि मार्केट वैल्यू आज डाउन मतलब मार्केट खसान बाजार हर लिहाज खसान इस कामिल इस बनावन वोल अमिस तान कम अत मेहनत ज्यादा कीमत कम वातान हजरत अगर गवर्नमेंट चाहे महकम की अबरिशन वसात इन नौजवान दी सहूलियत शडन हज बाकी यम टूल सामान जल वगैरह यम कर फराहम ताकि नौजवान इस रुझान यह उकुन इहुंद सोच रोज आवर अम सोचन न गलत की बेस बह ऐलान करान ये गोच पोस गोच मुआवजा इसमें काफ़ी बरकत है काफ़ी बरकत है मेहनत पोस इस पैसे में काफ़ी बरकत है बसूरत दीगर कमाई से इस रुपया में काफ़ी बरकत है तो चूंकि तह वो 50 किलो यहोस अनमित योर गजन तो परसिक मुकाबल कोता पैदावार योस द्राम परसिक मुकाबल काफ़ी असल परस तक ज्यादा तकरीबन लगभग 50,000 आए परस ते हाँ तो मुतमईन बहुत मुतमईन हूँ मैं अपने भाइयों से अपने नौजवानों से अपील करता हूँ कि इस सन्नत का शौक से इसका ये किया जाए, सनत चलाई जाए ताकि जो हमें सदियों की ये सनत है इसको फ़रोग मिला बचाया जाए और फ़रोग दिया जाए। मैं महकमा अबरेशम का बहुत मशकूर हूँ, बल्कि ज़िला बांडीपुरा की तरफ से मैं देता हूँ शुक्रियत अपने महकमे अबरेशम को कि जिन्होंने हमें ताउन दिया है वक्त वक्त पर हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं। मैं ब्रोट कन वनकस बरकत अली साहब तुम कत रोजान बांडीपुरा चिठे बांडी रोजान सर तुम किरम कशी करान तो गोडनथ वन तो तुम कोता पोर्मुत बस मिडिल पास पत क्या पोरुन गरीबी दौरान गए मुश्किलात गरीबी अगर करम कशी हज कत कर अत करम कशी हंदी कार सत गो तुम मे गई पोमे वुमर जनाब मदर ती कर फादर ती कर वनकस उम्र मे तकरीबन 35 वोर बिल्कुल बिल्कुल तो लकचार पान पे वोत तुम करम कशी सत कर क्युत करम कशी हूं कार यह ज़बरदस्त अत क्या वन ज़बरदस्त फ़ायदेमंद इंशाल्लाह मे गो मे थोड़ा नुकसान तो मगर पतम वरियन बह डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा मज मान अत कलम कशी मज तुम बांडीपुरा रोजान बिल्कुल सर बिल्कुल चूंकि तुम वनकस ओ तुम योर क्या करने ओ तुम ये मार्केट लोगमुत अत गोच खलमित योर आज डिस्ट्रिक्ट बांडीपुर योर आमत अहन बिल्कुल डिस्ट्रिक्ट बांडीपोर वाल आमत योर अहन सोरी माल योस कोता माल द्र कोता गोस द्राय तकरीबन 50-60 किलो 60 किलो तुम अगर मार्केट हवाले कत करो कोता वोनू तुम दिमो किलोस दिमो ये वो 900-500 रपी सरकारी रेट आज गुम ए ग्रेडस अहन तुम मुतमईन अगर 900-500 रपी तो असल रेट ये तमे हिसाब असल कह मेल गस मे बसान अत गई रपी 2000 तक कम बसान कि ये रेटस हुरेमान गसन चूंकि महकमा सेरिकल्चरस नश स्कीम शड दिवान या पत दवा दिवान या ब्योल तुम तिम स्कीमन हूं फायदे तुलान बिल्कुल सर शड दिवान बोज शड दिवान लकुट सर तथ मज हेको यहद मुताबिक जोन कर तुम समझ अगर ये हिसाब करो तो तथ जोन हेको न तथ मज कर अखुन हेको कर तथ को ज्यादा ज्यादा 50 किलो मे सत वनकस नबर पे बयर आमत खरीदार आमत तिम माल नीन आमत कोशर गोस नीन आमत तो जानो इन नश इमो कोता माल होत तो इन क्या मसलहत हंदिस इन गोचन सत। आपका नाम सर क्या है? MD अबू बकर। कहाँ से आए आप? मैं वेस्ट बंगाल से आया हूँ। क्या करने के लिए यहाँ आए? जम्मू कश्मीर के ककून खरीदने के लिए आया हूँ। अभी खरीदा है? अभी नहीं खरीदा, आज मार्केट स्टार्ट हुआ ना तो आज से खरीदना है। तो कैसा लगता है जो यहाँ के कोकून है, कैसा है ये? ककून है बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। और भी जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट को और भी अच्छा करना चाहिए, उन्नति और भी ज़्यादा हाई क्वालिटी करना है। यहाँ ककून जो नमा है बहुत अच्छा है, हमको खरीदना है, कुछ ककून खरीदना है हमको भी। जो यहाँ के करमकश लोग हैं, दोस्त जो है, ये कहते हैं कि हमें अच्छी रेट नहीं मिलती है। क्या वजह है उनको अच्छी रेट नहीं मिलती? वजह पूरे दुनिया को मालूम है, कोविड-19 जो है ना, ये कोविड-19 की वजह से जो पूरा वर्ल्ड बंद है ना, इसलिए इसका व्यापारी पूरा इसका जो धागा बनता है, रेशम का जो धागा, वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा है, इसलिए इसका रेट कम हो गया है।
इस साल आपको क्या उम्मीद है, कैसी चलेगी मार्केट कोकून का जहाँ तक ताल्लुक है? इस साल लगभग तकरीबन खूब अच्छा नहीं जाएगा, लॉकडाउन की वजह से ना, कोविड-19 की वजह से। हमारे साथ और एक बायर भी है। आपका सर नाम क्या है? मोहम्मद रबीउल हक, कहाँ से आए आप? वेस्ट बंगाल मालदा से। तो कितने दिन हो गए यहाँ कश्मीर में? अभी 1 महीने में है, 1 महीना है। तो यहाँ किस वास्ते आए? ये कुकुन खरीदने के लिए आया है। कोकून खरीदने के लिए। कैसे कोकून इस वक्त है आपको? ये कुकुन बहुत बड़ा अच्छा है, यहाँ का क्वालिटी भी अच्छा है, तैयारी भी ठीक किया है। अगर हम बाहर की कोकून की बात करेंगे और हमारी कोकून की बात करेंगे, सबसे अच्छा कौन कोकून है? जम्मू कश्मीर का। फिर रेट क्यों कम लगती है? रेट कोविड-19 की वजह से थोड़ा रेट डाउन है, इसलिए डाउन हुआ थोड़ा। कितने साल हो गए आपको इस के साथ? इसके साथ हम 10 साल से कर रहा हूँ काम। तो यहाँ कश्मीर से ये कोकून ले रहे हैं? हाँ, ले रहा हूँ। इस साल की क्या उम्मीद है आपको? इस साल भी लूँगा, इस साल भी लूँगा। तो क्या रेट है? रेट तो ठीक है, ए ग्रेड का 975, पर केजी कितना देता है आपको? 975 देता है। ये गवर्नमेंट ने रेट मुकर्रर की है। हाँ, आपने क्या की? हमने अभी तो खरीदने के स्टार्ट नहीं किया, अभी ऑक्शन शुरू नहीं हुआ, शुरू होगा फिर उसी वक्त हम देंगे रेट। आप तो ए ग्रेड लेते हैं या बी ग्रेड? हम लेते हैं, ये बी ग्रेड भी लेते हैं, सी ग्रेड भी लेते हैं, डी ग्रेड भी लेते हैं, ए ग्रेड भी लेते हैं, लेकिन ए ग्रेड में हमारा बंगाल में 12 नहीं आता है, इसलिए हम ए ग्रेड इस साल नहीं खरीदेंगे। वनकस मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्टों पे और क्रमकश दोस्त आमद यमो पन कुकून योर अनमित। अगर इस मार्केट हवाले कत करो तो क्या नवियत यह मार्केट? नॉर्मली यम साथ ये सिल्क वर्म गोच कोकून तैयार गसान, अत मज मार्केट लगान ऑक्शन मार्केट। मुख्तलिफ रीलर चाहे तुम ये जम्मू कश्मीर या बंगाल पे या कर्नाटक पे अत बूल दिन। बोल मज सारे खुद ज्यादा बूल दी है अत गोच तम सह खरीदार बना। तो जन गवर्नमेंटन बनो स्कीम जम्मू कश्मीर इंडस्ट्रीज तम हेन यम सारे गोच ये सोरी मार्केट कर तम होल्ड। अत मज गवर्नमेंटन रेट फिक्स। ए ग्रेड गोच कीमत 975 पर किलोग्राम तो बी ग्रेड गोच कीमत 675 रुपये। जन वनकस मार्केट के हिसाब मौजून अगर सो कंपटिशन हिसाब वारिया ज़्यादा छन की, मगर चूंकि कंपटिशन कहें बायर अत मज कहें, तो जम्मू कश्मीर इंडस्ट्रीज जन तमो कोर अत मज कोऑपरेट। सरकार इंस्ट्रक्शंस जन सोन प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब तमो दिस इंस्ट्रक्शंस कि जम्मू कश्मीर इंडस्ट्रीज ही है ये सोरे स्टॉक, इसलिए वनकस ये जम्मू कश्मीर इंडस्ट्रीज ऑफिसर यम जन ये मार्केटस ऑर्गनाइज करान बे सेरिकल्चर डिपार्टमेंट ऑफिसर्स यम जन ये रलित मिलित ऑर्गनाइज करान। अर्ज कर परस योर परस लोग ये मार्केट तम सात मगर अथ दरमियान 900 दरमियान रूज ये रेट ये नाइंसाफी गसान किरम कशन स रेट प्रथ सात डिटरमाइन करान डिमांड एंड सप्लाई। तो यह मार्केट डायनेमिक्स अत मज डिपार्टमेंट हेक रेट फिक्स कर यह एसेंशियल आइटम की मार्केट डायनेमिक्स डिटरमाइन करान खरीदारस तो बे कनन वलिस ये पे दोनवे मुतफिक गसन सुई बन रेट। तो अगर कत करो अगर तुम बंगाल कत कर या तुम बंगलोर कत कर तत किस पे मार्केट लगान? तत लगभग वनकस रेट वुचान बेंगलोरस मज जन नेशनल मार्केट कोकून तथ मज अथ आस पास रेट अम खुद ज्यादा रेट कि अथ रेटस आस पास रेट। चूंकि अगर मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्टन करो पन्ने रियासत ये बारामूला बांडी पोरा या जम्मू जिले तत लगे इथे पे मार्केट। जम्मू डिवीजनस मज कोर मार्केट कनक्लूड तत अगस्त पे चलान ये मार्केट तो तत गो मार्केट कनक्लूड जन तक JKIS टारगेट म्यूलमुत सह सोरी स्टॉक कोर तमो कनक्लूड। वन कोर आज श्रीनगर पे शुरू तो ये पे कर बाकी डिस्ट्रिक्टन मज ये चाहे बारामूला कुपवाड़ा अनंतनाग पुलवामा तमन डिस्ट्रिक्टन मज तथे कन मार्केट ऑर्गनाइज। अत मार्केट कैलेंडर बनोमुत जन एडिशनल डायरेक्टर तुम नोडल ऑफिसर तमें सोरे कोऑर्डिनेट करान। तो अमे मुताबिक ये कैलेंडर मुताबिक मार्केट्स डिस्ट्रिक्टन मज ऑर्गनाइज कर। अगर
قادر صاحب کت کرو کراپچ تو مے باسان یہ بہترین کراپ تو کس پیداوار درو یہ کوالٹی وائز یہ بالکل اصل کراپ مگر کوانٹٹی وائز اگر اس ونو چونکہ این ایس ایس او پہ سیڈ انان یہ گو ریسٹرکشنز زن لجہ تمہ موجود ہوں بنگلور پہ امیک سیڈ انت کہین تمہ سۭتۍ گئی اس رس کھنڈ کوالٹی مز کم مگر کوانٹٹی مز کمی مگر اس کوالٹی تھی بہتر پانہ وچان یہ لگ بھگ سوری اے گریڈ کوکون بی گریڈ کوکون ات مز بالکل کہین چونکہ یم سات تھی اتہ ونکس کرم کش دوستن ست کت کران یم اکثر ونان یہ زن جائیں ہز کمی تمہ خاطر کیا ون تھی تمہیں زن شیڈ امہ خاطر ریئرنگ یہ گورنمنٹ آف انڈیا سکیم سلک سمگرا تر مز ریئرنگ ہاؤسز دان کرم کشن تو سو سکیم انفورس کوشش کران زیادہ کھت زیادہ کرم کش ات مز کور کرنچ تو زیادہ کھت زیادہ کرم کشن دمو تم ریئرنگ ہاؤسز تاکہ اس زن جائیں ہز کمی ہز تمیک گژھِ سدباب ٲخرس پٮ۪ٹھ کیٛاہ جنرل میسیج چھُ یژھان تُہۍ ییٚمہِ سانہِ پروگرام کہِ حوالہٕ کرم کنج دوستن دِنۍ بیٚیہِ یِم زن زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ گژھن سٲنۍ دوست اکُن منسلک یِم زن گرن منٛز پٔرِتھ لیکھِتھ بے روزگار چھِ تمہِ حوالہٕ کیٛاہ چھُو تُہۍ ییٚمہِ سانہِ پروگرام کہِ حوالہٕ تِمن ونُن یژھان بہٕ ونہٕ یہِ کہِ یہِ چھُ اکھ فٲیدٕ منٛد ٹریڈ فٲیدٕ منٛد جاب یتھ منٛز زن 15 دۄہن منٛز یہِ کراپ تیار گژھان چھُ بیٚیہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ کراپ اگر أسۍ کانٛہہ تہِ ایگریکلچر یا ہارٹیکلچرُک کراپ وٕچھو سُہ چھُنہٕ 15 دۄہن منٛز گژھان تیار کینٛہہ یہِ کراپ چھُ صرف 15 دۄہن منٛز گژھان تیار بیٚیہِ ہیٚکہِ ؤریس منٛز 3 لٹہِ یہِ ریئرنگ گٔژھِتھ 3 ریئرنگ ہیٚکن کٔشیٖرِ منٛز طرفہٕ چھِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ فیسلٹی چاہے سُہ سیٖڈ آسہِ چاہے ڈس انفیکشن آسہِ چاہے سپرویجن آسہِ اِوٕن چاہے مارکیٹ آسہِ اتھ منٛز چھُ ڈپارٹمنٹ ریگولیٹ کران ڈپارٹمنٹ سپروائز کران بہرحال منظور احمد قادری صٲب أسۍ کرو تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ زِ تۄہہِ دِژوٕ سٮ۪ٹھاہ مفیٖد تہٕ اہم زانکٲری کُکوٗن مارکیٹ کہِ حوالہٕ تو بہٕ کرٕ بیٚیہِ اَکہِ لٹہِ تُہُنٛد شُکریہ السلام علیکم دوستو یِم ٲسۍ ڈایریکٹر سیریکلچر جناب منظور احمد قادری صٲب یِم اَسہِ ونان ٲسۍ زِ کُکوٗن مارکیٹ کِتھ پٲٹھۍ چھُ گوٚو ییٚتہِ شروٗع تہٕ کِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ ریٹ روٗز اَمہِ اہم زانکٲری باپتھ تُہُنٛد شُکریہ دوستو یِتھ کٔنۍ تۄہہِ پتہ چھِ بوٚڑ بار سیکٹر چھُ سانہِ کٔشیٖرِ ہُنٛد سُہ گوٚو سبزی ہُنٛد سیکٹر ییٚتہِ چھُ تقریٖباً 45,000 ہیکٹیرس رۄقبس پٮ۪ٹھ مُختٔلِف قٕسمٕچ سبزی وۄپداونہٕ یِوان تہٕ جان تعدادس منٛز چھِ وۄپدان چوٗنٛکہِ تۄہہِ چھِ پتہٕ ہایبرڈ کلچر چھُ وٕنکیٚنس ییٚتہِ طیس پٮ۪ٹھ تہٕ ییٚمہِ سۭتۍ اَسہِ واریاہ پیداوار ہُریو ییٚتہِ سبزین ہُنٛد امیُکُے نٔتیٖجہٕ چھُ یہِ کہِ أسۍ چھِ وٕنکیٚنس نٮ۪بر تہِ سبزی سوزان اکھ چھِ پانہٕ ییٚتہِ استعمال کران بیٚیہِ چھِ واریاہ سبزی نٮ۪بر تہِ گژھان بلکہِ چھِ نیٚبرِمٮ۪و ریاستو پٮ۪ٹھ تہِ یور خٔریٖدار یِوان تہٕ ییٚتہِ یۄس أسۍ سبزی تیار چھِ کران سۄ چھِ تِم ہٮ۪وان تہٕ یِتھ کٔنۍ چھُ سٲنِس زٔمیٖندارس واریاہ اکھ جان قۭمتھ میلان پننہِ سبزی ہُنٛد کیٛاہ اقدامات چھِ اتھ بارس منٛز محکمہ ایگریکلچر کران امِچ باوت چھِ کران بشیٖر عالمگیٖر سب ڈِوجنل ایگریکلچر آفیسر گاندربل تہٕ بیٚیہِ چھِ پنٕنۍ تاثرات باوان یِم زن اَسہِ نیٚبرٕ پٮ۪ٹھٕ یور سبزی ہٮ۪نہٕ خٲطرٕ خٔریٖدار آمٕتۍ چھِ تِم تہِ پروگرام کِس یتھ سیگمنٹس منٛز ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچرس ووت واریاہ کال پٮ۪ٹھ اکھ کوشش کران کہ مارکیٹ لنکیج یُس اَسہِ زن سبزی نیران چھِ یا یِم پھل نیران چھِ یِمن گوٚژھ مارکیٹ اصل میلُن چوٗنٛکہِ ییٚلہِ أسۍ وۄنۍ چھِ اَسہِ ماشاء اللہ سورُے پروڈوٗس چھُ واریاہ اصل نیران اتھ گوٚژھ آسُن مارکیٹنگ ٹھیٖک اتھ کٔر سٲنۍ ڈایریکٹر صٲبن کوششا اکھ کہ أمۍ بنوو اکھ مارکیٹ لِنکیج گٔژھ گژھٕنۍ نیٚبرِمٮ۪ن سۭتۍ تمہِ خٲطرٕ أنۍ اَسہِ یِمو تمام ڈسٹرکن ژٕ اکھ ریفرجریشن وین ییٚمہِ ذٔریعہِ أسۍ سرپلس پروڈوٗس چھُ یہِ ہٮ۪کو نیبر أسۍ سوٗزِتھ تہٕ ڈایریکٹریٹ آف ایگریکلچرس منٛز چھِ اکھ ونگ کٔرٕکھ امہِ خٲطرٕ کھڑا مارکیٹ لِنکیج ونگ ییٚمیُک نوڈل افسر چھِ شمس صٲب تِم گٔے اوترٕ لداخ گٔیہِ ہٮ۪تھ ریفرجریشن وین یا ییٚتہِ تتٮ۪تھ پروڈوٗس چھِ نیران امہِ خٲطرٕ چھُ اکھ ٹیٖم کینٛہہ بایٲرٕس ٹیٖم آف بایٲرٕس چھِ فرام دہلی پٮ۪ٹھ آمُت یُس زن اَسہِ ڈسٹرک گاندربلس منٛز اوس تِمو وٕچھان کہِ زٔمیٖندارن ہٕنٛدِس فیٖلڈس پٮ۪ٹھ گژھان تتٮ۪تھ وٕچھو کتٮ۪تھ چھِ اَسہِ مارکیٹ کتٮ۪تھ چھِ اَسہِ پروڈوٗس کتٮ۪تھ ہٮ۪کو سبزی تُلِتھ یِم زن یہِ سبزی ہٮ۪وان چھِ بلکس منٛز تہٕ نٮ۪بر چھِ سوزناوان تہٕ گاندربل اوس یِمو آز اوس تھوٚمُت یِمو گاندربل سب ڈِوجنُک دورٕ تہٕ چوٗنٛکہِ اَسہِ چھِ ییٚتہِ کینٛہہ علاقہٕ پوٹینشل ایریاز سبزی منٛز یتھ منٛز چھُ اہن واسکورا ززنا چھُ یپٲرۍ کُرہامہِ سایڈٕ تہٕ یپٲرۍ ووکورا زونس منٛز چھِ اَسہِ پٔتی شال بُگ یا شالہار چھُ اَتہِ یِم نی أسۍ آن سپاٹ فیٖلڈن منٛز یِم کرنٲے زٔمیٖندارن سۭتۍ کتھ یِمو وٕچھ تتِچ کِژھ یۄس یہِ سبزی چھِ یِم کۭژاہ اصل چھِ یِمو وٕچھ أسۍ آز وٕچھ یِمو شملا مرٕژ وٕچھ یِمو یِم چھِ سٲرسٕے ہندوستانس پھیران یِہُنٛد ونُن چھُ کہِ نسا یُس زن یۄس کالٹی چھِ تہٕ یہِ ہسا چھُ واریاہ اصل تِکیازِ یُس اَسہِ اَتہِ پٔتی شالبُگس منٛز لوگمُت چھُ یہِ چھُ اَسہِ ٹوٹلی آرگینِک فارمِنٛگ اتھ منٛز چھنہٕ اَسہِ کٕہٕنۍ کھاد کٔرمٕژ استعمال اتھ منٛز چھِ اَسہِ آرگینِک مینیور کٔرمٕتۍ استعمال آرگینِک سورُے کوٚرمُت استعمال آرگینِک پیسٹسایڈٕس یہِ تہِ ضوٚرتھ اوس ٹوٹلی اٹ از آن آرگینِک تہٕ یِمو ییٚلہِ یہِ وٕچھ تہٕ یِم گٔے بڑٕ مُتٲثر یِم دوٚپ نسا یہِ تہِ چھُ آسان کیازِ یِم چھِ سٲرسٕے پھیران یِمو باسیٚو یہِ بیسٹ یِم پھیٖرۍ سٲرسٕے فیٖلڈس یِمو وٕچھ اکہِ لگ بگ فروٗٹ کیُتھ اصل چھُ تہٕ یِم ٲسۍ واریاہ سیٹٕسفاے دپان نسا یہِ ہسا ہٮ۪مو أسۍ پتہٕ کٔر یِمو زٔمیٖندارن سۭتۍ ڈایریکٹ کتھ
تمن سۭتۍ کٔرٕکھ کَتھ سا اگر تُہۍ ریٹ یِتھ پٲٹھۍ چھو یِوان أسۍ دِمو یِتھ کٔنٮ۪تھ اَسہِ دِیِو سا تُہۍ پرٛوڈوٗس أسۍ سا نِمو زٔمیٖندار دِیِن اَسہِ اَتھِ وین چھِ اَسہِ ریفرِجریشن أسۍ گۄڈَے چھُ ووٚنمُت ریفرِجریشن چھِ وین أسۍ کَرو یِمن لِنک تھرٛوٗ ڈایریکٹریٹ آف ایگرِکَلچر یِمن سۭتۍ کَرو لِنک یِمن یُس تہِ پرٛوڈوٗس نیرِ اَصٕل مال اَصٕل ریٹ چھِ سۄے میلہِ یِمن نٮ۪بر تھرٛوٗ یِم زَن یِم بایٲرٕس چھِ یہِ چھُنہٕ مِڈل مین کانٛہہ یہِ چھِ اکھ آرگنایزیشن اکھ یِم زَن یَژھان چھِ زٔمیٖندارن زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ فٲیدٕ دیُن سۄ ییٚتٮ۪تھ یِمن ریٹ کَم چھِ یَتھ علاقس منٛز کُنہِ جایہِ آسہِ ریٹ کَم تَتٮ۪تھ چھِ یِم ریٹن دِوان تِژھ اَصٕل کہِ زٔمیٖندار چھُ خۄشحال روزان بیٚیہِ یُس اَمیُک پرٛوڈَکشن چھِ یہِ چھِ نٮ۪بر گژھان اَمہِ علاوٕ أسۍ ییٚتہِ لگومُت کشمیٖرس منٛز ڈایریکٹر ایگرِکلچر گۄڈٕنِچ لَٹہِ لگوو اَسہِ سویٖٹ کارن یُس زن ڈِسٹرک گاندربلٕچ کَتھ کَرِ ہر علاقس منٛز لگایہِ اَسہِ ٹرایلہٕ تہٕ اِنشاء اللہ سُہ چھُ واریاہ اَصٕل فصل چھُ أتھۍ بارس منٛز چھِ أسۍ شال ہار سویٖٹ کارن وٕچھنہِ یِم ژاے فیٖلڈس منٛز یِمو واجہِ یِم وچہِ یِمو وٕچھ مَزٕ کیُتھ چھُ یِم چھِ وَنان اَسہِ ہسا چھِ سٲرسٕے ہِندُستانس منٛز ییٚتہِ ییٚتہِ سویٖٹ کارن کوٚرمُت چھُ یۄس ہسا اَسہِ کشمیٖرس منٛز یَتھ شالہارس منٛز وٕچھ دِس از د بیسٹ اَتھ ہسا چھُ واریاہ ٹیسٹ یِم گٔے واریاہ مُتٲثر ٲسۍ دَپان ہسا چھُنہٕ ہِندُستانس منٛز یُتھ مَزٕ سویٖٹ کارنس کُنہِ جایہِ وٕچھ یِم ٲسۍ دَپان أسۍ ہسا کَرو یہِ اکھ ٹرٛک لوڈ أزی کینٛژن دۄہن انٛدر یا تُلو أسۍ تہٕ یِم نِمو أسۍ دِلہِ یِمو کٔر زٔمیٖندارس سۭتۍ تہِ کَتھ ہسا یِتھ پٲٹھۍ ریٹ دِمو أسۍ تہِ دِسا اَسہِ مارکیٹ لِنکیج ڈِپارٹمنٹ آف ایگرِکلچرن کٔر اَمیُک مقصد چھُ یِم زن مِڈل مین ٲسۍ آسان برٛوکٲرٕس ٲسۍ آسان یا آرتی وغیرہ ٲسۍ آسان یہِ کَرو أسۍ ختم یہِ گوٚژھ فیٖلڈ ٹُو شاپ گژھُن اَکے وِداوُٹ اینی کانٛہہ کٔمِشن ؤمِشن گوٚژھ نہٕ اَتھ آسُن کِہینۍ تَوے چھِ یہِ چھِ ڈِپارٹمنٹٕچ کوٗشِش اکھ کہِ مارکیٹ لِنکیجَس منٛز اَنوکھ أسۍ نیبرِم بایر ڈایریکٹلی زٔمیٖندارس نِش تُلن سبزی تٔمِس دِنۍ پونٛسہٕ تٔمِس آن سپاٹ کرن تٔمِس پونٛسہٕ یُس یہِ مِڈل مین ختم گژھِ کھسُن یُتھ أمِس بھرپوٗر قۭمَتھ یی پننہِ فصلُک برونٛہہ اوس گژھان یہِ سبزی ٲس بڑان یا کانٛہہ چیٖز اوس بڑان یہِ اوس گژھان خراب مارکیٹ اوس نہٕ ٹھیٖک یۄس زن گورمنٹ آف انڈیہٕچ پالسی چھِ ڈبل د انکم آف فارمر باے 2022 اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی ہیلپ سے ہم ایچ اینڈ ایوری ہر ایک ڈسٹرکٹ میں جا رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں آج بھی ہم ادھر گاندربل ڈسٹرکٹ میں آئے ہیں یہاں ہم نے دیکھا ہے کیپسیکم کا دیکھا ہے کافی کھیتی بہت اچھی وہ کھیتی ہو رہی ہے اور ابھی ہم میز کی کھیتی دیکھنے آئے ہیں اور سویٹ کارن بھی دیکھا ہے بہت اچھا لگا دیکھ کے اور ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے میکسیمم ٹریڈ ہو آل اوور انڈیا میں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ خرید کر کے کسانوں کو بہت زیادہ سے زیادہ بینیفٹ مل سکے جہاں تک سویٹ کارن کا سوال ہے یا میز کا بھٹے کا سوال ہے تو اس کا جو ہم نے ابھی ٹیسٹ کر کے دیکھا تھا تو بہت ہی سوادشٹ ہے اور ابھی ہم نے وہ کیپسیکم دیکھا تھا شملہ مرچ جس کو بولتے ہیں وہ ہم نے دیکھا تھا تو وہ اس کا کھیتی بھی ہم نے بہت دیکھا بہت اچھا کھیتی ہو رہا ہے اور یہ بہت اچھا وہ ہو سکتا ہے باقی اور جگہ بھی ہم نے دیکھا گوبھی ہے اور بند گوبھی ہے یہ ساری چیزیں یہاں سے بہت زیادہ ٹریڈ کیا جا سکتا ہے گوبھی کا دام 8 روپے 6 روپے رہ جائے گا 10 روپے میں 2 کلو ابھی بھی ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ 20-21 روپے خرید رہے ہیں کوشش کریں تو ڈبل ہی ہو گیا آلموسٹ تو وہ ساری چیزیں ہوگی تو اس حساب سے اچھا ہوگا اور ہوپ کہ کسانوں کو بہت اچھا لابھ ملے گا ہم نے کسانوں سے انٹریکشن کیے کسانوں کے بھی ڈائریکٹ انٹریکشن بھی کیے کسانوں کے نمبر بھی نوٹ کیے ہیں جیسے ہم لوگ آئے ہیں باقی لوگ بھی آئیں گے یہاں سے ٹریڈ بڑھے گا اور ہم چاہتے ہیں کہ اب یہ اگلے سال سے ہم کسانوں کو پروگرام دیں فروری مارچ میں فون کر کے ان کو ایک پروگرام دیا جائے کہ ہم کو کیا کیا چیز چاہیے تاکہ ان کو اس کا اچھا ریٹ مل سکے ہم ہر سال مال اٹھائیں گے اور ایک لانگ ٹرم لمبی اودھی کے لیے ہم ان کے لیے پلاننگ کریں گے اور فروری مارچ میں ڈپارٹمنٹ کی ہیلپ مدد سے ہم لوگ وہ کریں گے کہ بھائی ہم کو کیا کیا چیزیں چاہیے کسانوں کو کہیں گے کہ بھائی وہ چیز اگاؤ اور وہ ہم یہاں سے خرید کے لے کے جائیں گے پوری کوشش ہماری کہ کسان کو لابھ ملے اور اس کے لیے ہم لانگ ٹرم پلاننگ کے حساب لمبے سمے کے لیے وہ کام کریں گے اور لمبے سمے تک اس کے لیے کام کرتے رہیں گے دوستو امہ برونٹ کہ ہیکمو تہ اجازت چونکہ ونکس سانے امہ پروگرام وقت اند واتان اس کرو یاد دہنی تہذ کہ تہ پتہ 17 پہ آز 23 تان خصوصی ہفتہ چلانے مرکزی سرکار طرف تاکہ یم تہ سکیم تہذ بجائی خاطر دردست ننہ آمت تہد فائدہ گھس تہ واتن ونکس یتھی انشاء اللہ آئند گھس تہ بے ملاقات بہو اللہ تعالیٰ سوال تو دیو پورے کرشی درشن ٹیمس ونکس اجازت السلام علیکم. من کی بات وزیر اعظم جناب نریندر مودی